बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अनवर पाशा। हमारी सीरीज़ चल रही है, आपको मालूम है, राइजिंग ऑप्शन चैनल हमारा, जिससे हम आपसे गुफ्तगू करते हैं। और हमारा मिशन स्टेटमेंट है, इट्स अ जर्नी फ्रॉम कन्फ्यूजन टू क्लैरिटी। आज जो हम पाकिस्तान की सीरीज़ चल रही है, उसके अंदर जो नेशनल इश्यूज़ हैं उन पे हम बात कर रहे हैं। 4 एपिसोड हम पहले बता चुके। उसमें हमने लीडरशिप पर भी गुफ्तगू की, हमने उनके फेलियर्स पर भी गुफ्तगू की, पॉसिबिलिटीज़, सजेशंस दी, और दोस्त और दुश्मन की पहचान के ऊपर भी गुफ्तगू की। तो आज हमने जो गुफ्तगू करनी है वो इकोनॉमी पे करनी है, यानी मईशत के ऊपर करनी है। इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि इसके अंदर हम उस कन्फ्यूजन को दूर करने की कोशिश करेंगे जो आम बंदे की ज़िंदगी को बहुत नेगेटिवली स्पॉइल कर रही है। अभी जब हम ये देखते हैं तो डेफिनेटली वी आर नॉट इकोनॉमिस्ट। हम वो करते हैं ज़बान खल्क को नकारा खुदा समझो। ज़बान खल्क जब बोलती है तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट होता है। उसको इग्नोर करने वाले जब भी, जिन्होंने भी जब जब जहाँ जहाँ इग्नोर किया तो उनको शदीद किस्म के नुकसानात उठाने पड़े, और उन्होंने ध्यान नहीं दिया। ज़बान खल्क क्योंकि डायरेक्टली इफ़ेक्ट हो रही होती है। हर बंदा एक स्टेटमेंट देता है। अगर आप गौर करें, लास्ट अबाउट 70 ईयर्स हम जब अपनी ज़िंदगियों में मुशाहिदा कर रहे हैं तो हमेशा पॉलिसीज़ लॉन्च हो जाती हैं, और लॉन्च हो जाने के बाद ये कहा जाता है कि ये कहना ज़रूरी समझा जाता है। इसी के अंदर कन्फ्यूजन है सारी की सारी। क्या कहा जाता है? आप जिस जिस लेवल का बंदा, जो जो उसका रोल होता है, जिसकी ऑब्लिगेशन होती है कि वो आम बंदे को सहूलत मुयस्सर करे। मुआशी तौर पर अगर आम बंदा सुकून में होगा तो आप भी सुकून में होंगे, और आप उनके दिलों पर राज करेंगे। अगर आप हुकूमतें करना चाहते हैं, हमेशा हुकूमतों में रहना चाहते हैं, हमेशा ताकत में रहना चाहते हैं, तो आम बंदे का दिल अगर आपने जीत लिया है तो आप ही वो कामयाब आदमी हैं, और आप ही वो कामयाब रहनुमा हैं। और अगर आपने डिसेप्शन रोल पे लगे रहे कि बस ठीक है, हमने मीडिया के ज़ोर पे, सोशल मीडिया के ज़ोर पे, और एडवर्टाइजिंग के ज़ोर पे, और चंद चरब ज़बान लोगों को मीडिया पे एक्सपोज करके अपने दिफा में इस्तेमाल करके आप उनके दिलों को जीत पाएंगे, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो चलें, यहाँ पर तो प्लस माइनस होता रहेगा, लेकिन अल्लाह के पास जाकर भी तो कुछ जवाबदेही है जिसको गौर करने की ज़रूरत है। और फिर जब आप, कोई भी शख्स या कोई भी हुक्मरान हो, जिस लेवल का भी हुक्मरान हो, वो जब इस दुनिया से रुखसत हो रहा होता है तो उसकी तमन्ना होती है कि जो पीछे रह गए हैं वो उसके लिए फातिहा पढ़ें और उसको अपनी दुआओं का हिस्सा बनाएं। ये तमन्ना भी तकाजा करती है कि वो काम किए जाएं जिसकी बुनियाद पर लोग आपको अपनी दुआओं में याद रखें। अब जो आम बंदे की जो सिचुएशन है वो क्या है? ज़बान खल्क क्या कहती है? ज़बान खल्क ये कहती है कि जिस वक़्त आप कोई भी पॉलिसी मुरतब करना चाहें, तो अगर आप गौर करें, मैं चंद बातें करता हूँ, इसके ऊपर आप खुद ब खुद डेवलप कर सकते हैं। एक आम बंदा सोच सकता है कि अगर 20-20 कनाल के, मिसाल के तौर पे, कमांड लेवल पर ये इनिशिएटिव लिया जाए, और जो भी सरकारी ज़मीन जहाँ जहाँ कहीं भी पड़ी हुई है उसको 20-20 कनाल के अगर आप यूनिट्स छोटे छोटे करके बना देते हैं, और आप उसको ज़्यादा विजडम के साथ देख सकते हैं, अगर आप ज़्यादा अफोर्ड कर सकते हैं तो 50-50 कनाल का उसका एक यूनिट बनाएं, और उसको जितने भी बेरोज़गार जवान हैं अपने अपने इलाकों के पास उनके हवाले कर दें, विद अ कंडीशन कि आप इसको आबाद करेंगे, आप इसके अंदर काश्तकारी करेंगे, उसको मैनेज करेंगे, और इसके अंदर से जो प्रोडक्शन होगी उसको अपने बेनिफिट में यूज़ करेंगे। हमारी तरफ से आपसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जाएगा। इतने सालों से ज़मीनें बैरन पड़ी हैं ना, आप कहते हैं कि नहीं वो तो बारानी ज़मीन है, अच्छी है, बुरी है। हमारे अपने मुशाहिदे में है कि आपके बेशुमार बारानी इलाके हैं जो नहरी इलाके नहीं हैं, वहाँ पर कितनों को ज़ाती तौर पे मुशाहिदा किया गया है कि जो लोगों के मज़ारे थे वो आज 200-200 कनाल ज़मीन के मालिक बने बैठे हैं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ بارانی علاقوں میں بھی ڈھیر پروڈکشن ہوتی ہے، تو یہ تمام کے تمام بے روزگار لوگ اگر کام پر لگیں گے تو ان کی معیشت بہتر ہوگی۔ یہ پڑھے لکھے جوان ہیں، یہ اس کو زیادہ اچھے طریقے سے مینیج کر پائیں گے، اور جب اس کو اچھے طریقے سے مینیج کر پائیں گے تو خود بخود آپ دیکھیں گے کہ ان کی روزمرہ زندگی اپ گریڈ ہو جائے گی۔ تو معیشت بہتر ہوتی ہے تو زندگی اپ گریڈ ہوتی ہے۔ آپ نے کیا کیا کہ وہ ویسے ہی کہیں پہ کھڈے پڑے ہوئے تھے اور ان اٹینڈڈ زمین پڑی تھی، کانٹے ان کے اندر سے نکل رہے تھے، تو ان کو آپ نے آرگنائز کر لیا، تو اوورآل آپ کی جو پاکستان کی سرزمین کا کینوس ہے وہ ایک خوبصورت شکل اختیار کر جائے گا۔ آپ اس کا پروبیشن رکھیں کہ اگر کوئی شخص بھی ریپیٹڈلی 2 سیزن آگے پیچھے ہوتے ہیں اور اس نے زمین لے تو لی ہے لیکن اٹینڈ نہیں کی، ڈیفینیٹلی آڈز ہر جگہ پر ہوتے ہیں، چور لوگ ہر جگہ پر آ جاتے ہیں۔ اگر آپ سنسیئرلی اس کو ایڈریس کریں تو آپ کا آدھا پاکستان امپلائڈ ہو جائے گا، آپ کی خود کفالت آسمان کے ساتھ باتیں کرنا شروع کر دے گی۔ وہ چاہے اس کے اندر فروٹ کا کاشت کرتے ہیں، ویجیٹیبلز کاشت کرتے ہیں، یا ویسے جو روٹین کراپس ہیں ہماری ان کو مینیج کرتے ہیں، تو کتنے لوگوں کو فردر لیبر لیول کے اوپر، مشینری لیول کے اوپر، ڈرائیورز لیول کے اوپر وہ انگیج کر سکتے ہیں۔ اور جب یہ سب لوگ انگیج کریں گے تو آپ ذرا پورا تخمینہ لگا لیں کہ اس ٹائم کتنی ان اٹینڈڈ لینڈ پڑی ہے اور وہ کہاں پر جب ان کو دی جائے گی تو کیسے مینیج ہوگی۔ جو نہیں اس کو مینیج کرتا اس سے واپس لے لی جائے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وقت میں بالکل ایسا ہی ہوتا تھا، زمینیں لوگوں میں تقسیم کر دی گئی تھیں، اور ان کو جب اطلاع ملتی تھی کہ فلاں بندہ جو ہے اس نے زمین تو لے لی ہے لیکن اس کے اوپر وہ کام نہیں کر رہا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے فیوریس ہوتے تھے، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ یہ امہ کا ایسٹ ہے، مسلم امہ کا ایسٹ ہے، شوڈ ناٹ بی ویسٹڈ۔ وہ فوراً اس بندے کو فائر کر دیتے تھے اور اس سے وہ زمین لے کر دوسرے کسی محنتی بندے کو دے سکتے تھے۔ اگلی بات جب آتی ہے تو آپ کے گھر گرستی شہری علاقے آ جاتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پہ مشاہدہ کریں تو اگر آپ غور کریں تو کتنے بے روزگار لوگ ایسے پھر رہے ہیں۔ میری ذاتی سٹڈی یہ ہے کہ آپ اس کے اوپر جائیں اور انکریج کریں، میں نے ایک امیزنگ سٹوری کے اندر ایک سٹوری شیئر کی تھی، کوئل کی آواز، بادشاہ کو بہت اچھی لگی تھی۔ آپ وہ ویڈیو دیکھیے، کیونکہ ابھی صرف میں ریفرنس کے طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ جب ادھر وہاں پر کوئل کی آواز میرے چینل کے اوپر دیکھیں گے تو انشاءاللہ وہ سٹوری آپ کو مل جائے گی۔ کوئل کی آواز عام بندے کی آواز نہیں ہوتی، کوئل کی آواز بادشاہ کی آواز ہوتی ہے، سربراہ کی آواز ہوتی ہے۔ وہ جب کوئی بھی آواز لگاتا ہے تو ٹرینڈ سیٹ ہو جاتے ہیں، لوگ اس کو کاپی کرتے ہیں، لوگ اس جیسا بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے اپنے کتنے حمایتی ہوتے ہیں جو اس انیشیٹو کو سپورٹ کرتے ہیں، تو خود بخود چیزیں ایکٹیویٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اگر یہ آواز لگا دی جائے کہ ایوری ہوم ان دا سٹی should be converted into a vegetable and fruit garden، تو جسٹ امیجن کہ یوٹیوب کے اوپر ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو 5 مرلے کے چھت کے اوپر 50 ہزار کی سبزی پیدا کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر دیکھیں کتنے لوگ بیٹھے ہیں، معیشت سے بارے میں بات ہو رہی ہے تو کتنے لوگ بیٹھے ہیں جن کے بچے بے روزگار پھر رہے ہیں۔ ان سے پوچھو بندہ کہ بھائی صاحب آپ کیا کرتے پھر ہیں، کہ جاب ڈھونڈ رہا ہوں۔ کتنا عرصہ ہو گیا؟ 5 سال ہو گئے۔ تو ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ کا کیا جاب ڈھونڈنا بھی کوئی کام ہے، جو آپ نے اتنا عرصہ فری کھایا بھی پہنا بھی لیکن اپنے سوسائٹی کو، اپنے گھر کو ڈیلیور کچھ نہیں کیا۔ اگر آپ اسی بات کو معیار بنا لیں تو جن گھروں میں یہ بچے فارغ بیٹھے ہیں وہ سارے کے ساروں کو چاہیے کہ وہ اپنے گھروں کو انہی بچوں کو حوصلہ افزائی کریں، انہیں بولیں کہ ہم آپ سے سبزی خریدیں گے، ہم بازار سے نہیں خریدیں گے، اور آپ محنت کرو اور اپنے گھر کو ویجیٹیبل اور فروٹ گارڈن میں کنورٹ کرو۔ تو ایک عام روٹین کا جو ایک گھر ہے اس کے اندر ایک شاندار ایکٹیویٹی جنریٹ ہوگی، وہ بچہ جو ہے سیلف سفیشینٹ ہوگا، اور یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی، وہ اپنی گھر کی ضرورت پوری کرے گا، گھر میں غیر ضروری طور پر ڈپریشن، انگزائٹی ختم ہوگا۔ ماں باپ ہر وقت، اولاد اور والدین ایک دوسرے کے ساتھ شدید رفٹ میں آئے ہوئے ہوتے ہیں، روزانہ تانا زنی ایک دوسرے کو ہو رہی ہوتی ہے، اور بچے ڈپریس ہو رہے ہوتے ہیں، ان کو جابز مل نہیں رہی ہوتی، ٹھیک ہے؟ تو کیوں نہیں وہ سیلف سفیشنسی کی طرف آتے، اور وہ اس بات آپ انکریج کریں،
نہیں ہوتے تو ہم اپنا رول ادا کر رہے ہیں اس ویڈیو کے ذریعے کہ آپ اپنی معیشت کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو کنورٹ کریں انٹو دیٹ، اور آپ کا یہ روٹین کا چھت کو یوز کریں، والز کو یوز کریں. آپ ذرا یوٹیوب پہ جا کے ہوم گارڈن کی لنک کو ٹچ تو کریں. دنیا عجیب میریکلز کر رہی ہے، اور اٹ از سچ اے ہیلدی ایکٹیویٹی. آپ کے امیون سسٹم کو بہتر کرے گا، آپ کی سراؤنڈنگز میں اچھی خوشبوئیں پھیلیں گی، آپ کو پروڈکشن ملے گی. پھر یہ یہاں پہ ختم نہیں ہوتی. انہیں بچوں کو چاہیے وہ اس سے اگلی گریڈنگ کو اچیو کریں. ہم نے خود ایسی ایک ویڈیو دیکھی کہ ایک لڑکے نے ایسا انیشیٹو لیا کہ اس نے اپنے گھر کا باہر کا گرین ایریا کو کنورٹ کیا ویجیٹیبل گارڈن میں. اور جب اس کو بات یہاں ختم نہیں ہوئی تو اس نے ساتھ والے کو پوچھا آپ کا گرین ایریا ان اٹینڈڈ پڑا ہے، میں اس میں کاشت کر لوں؟ کر لیں بسم اللہ. وہ کرتے کرتے اس نے پورے محلے کو جو ہے ویجیٹیبل اور فروٹ گارڈن میں کنورٹ کر لیا. اینڈ ہی سیز آئی پرچیز نتھنگ فرام دی مارکیٹ. آپ خود سوچیں کتنی ایفرٹ ریکوائرڈ ہے. میں نے ذاتی طور پر بھی اس کو ایکسپیرینس کیا. ناٹ مچ آف دی ایفرٹ، صرف تھوڑی سی محبت کے ساتھ توجہ دینے کی ضرورت ہے. احساس پیدا کریں کہ ان دی ادر وے اراؤنڈ، ونس یور اکانومی از ویک، ونس کنٹری اکانومی از ویک، ہم نے ساروں نے مل کے چلنا ہے. آپ جو پاور میں ہیں انہوں نے آرگنائز کرنا ہے. آپ نے صرف اچھی سی آواز لگانی ہے، حوصلہ افزائی کرنی ہے. کتنی فضول چیزوں کے لیے کروڑوں اربوں روپے کا بجٹ ایڈورٹائزنگ میں چل رہا ہوتا ہے. اپنی قوم کے جوانوں کے لیے، اپنی قوم کے لوگوں کے لیے معیشت کے اچھے اچھے راستے کشادہ کرنا کتنی آپ کے لیے کتنی آسانی ہوگی. جتنی ڈپریشن اینڈ انگزائٹی مارکیٹ کے اندر چل رہا ہے وہ نہیں چلے گا. تو پھر آپ دیکھیں گے یہ کانسیپٹ اسلام آباد میں لایا گیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو، اینڈ فارم ہاؤسز ہی کے نام پر لایا گیا تھا. اور اس کی جو کیلکولیشن آج بھی اس کا اگر آپ ماسٹر پلان نکال کر دیکھیں تو اٹ واز اے فل فلیج سیلف سفیشینسی پلان. لیکن لوگوں نے مس یوز کیا، اور حرام خور لوگوں نے رشوتیں لے لے کے ان کو جسٹیفائی کیا، ان کو نہیں چیک کیا. آج بھی لاز آپ کے موجود ہیں، آج بھی وائلیشن کی سزائیں موجود ہیں، آج بھی وہ جگہیں لیز پر ہیں، ان کی لیزز کو کینسل کیا جا سکتا ہے. تو ان فارم ہاؤسز میں کانسیپٹ یہ تھا کہ پر ایئر انہوں نے پوری کیلکولیشن کسی وائز آدمی نے کر کے دی تھی کہ پوری اتنے انڈے پیدا ہوں گے وہاں پر، اتنی مرغیاں پلیں گی، اتنا ویجیٹیبلز کریٹ ہوگی، اتنی وہاں سے فروٹس پیدا ہوگا وغیرہ وغیرہ. اور وہ اتنا اچھا پلان تھا کہ صرف اسلام آباد میں ہی لوگوں کو تقریباً مفت سبزی میسر آ جانے کا چانس تھا، اور اگر ہوتا بھی تو بہت چیپر ریٹ کے اوپر میسر آتی. اگر اس کا میگنیچیوڈ بڑھا دیا جائے، اب انڈیویجول تو اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں کام کر سکتا ہے، لیکن جب اسٹیٹ انوالو ہوتی ہے، جب پاور کوریڈورز میں جس لیول کے رہنما ہیں وہ اپنے اپنے لیول پر ہی انیشیٹوز لے لیں. فیکٹری اونرز کی فیکٹریز کے بے شمار کارنرز ایسے پڑے ہوتے ہیں، انہوں نے ایک مالی کو ہی تو امپلائی کرنا ہے. اس کو صرف ڈائریکشن دینی ہے کہ آپ نے نان پروڈکٹیو پلانٹس کو چھوڑ کے پروڈکٹیو پلانٹس کی طرف اپنی توجہ کرنی ہے. بات ختم. اور ایک دن آپ دیکھیں گے وہ آپ کا علاقہ جو ہے وہ خوشبوؤں سے بھرپور پروڈکٹیو ایریا بن جائے گا. فیکٹری اونرز کے کتنی بڑے بڑے علاقے ان کے خالی پڑے ہوئے ہیں، انہیں چاہیے وہ اس کو ایکٹیویٹ کریں. اس میں بندوں کی امپلائمنٹ خود بخود بڑھنا شروع ہو جائے گی. پھر یہ بچے جو گھریلو لیول پر کر رہے ہوتے ہیں یہ یہاں پر ختم نہیں ہوتا. دے شوڈ جمپ ان ٹو دی فیس بک پیج. زیادہ ریفائن طریقے سے، زیادہ اچھی پیکنگ کے ساتھ اپنی چیزوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. دے کین سیل سیڈس، دے کین سیل اکوپمنٹ ریلیٹڈ ٹو دیز آل ایکٹیویٹی، دے کین سیل ویجیٹیبلز، دے کین سیل فروٹس. ہم ایسے کئی لوگوں کو جانتے ہیں انہوں نے 5-7 کنال 10 کنال زمین کسی سے لے لی کاشت کرنے کے لیے رینٹ پہ، اینڈ اس کے بعد انہوں نے، آج کل آرگینک کا نام آپ نے سن رکھا ہوگا، آرگینک ویجیٹیبلز. ہوٹلز والوں نے بھی، بڑے بڑے ہوٹلز والوں نے بھی آرگینک والی چیز، کیوں؟ دوسری چیزیں ویکیوم پیدا ہو گیا ہے، اور دوسری چیزیں جتنی بھی ہیں وہ فیک ہیں، یعنی آرٹیفیشل فرٹیلائزرز کے ذریعے ان کو موٹا کر دیا. برائلر مرغی بن گئی، اسی طرح برائلر ٹائپ ہی سبزیاں اور فروٹ بن گئے، ان کے اندر ذائقہ ختم ہو گیا. تو پھر نئی اصطلاح ڈیولپ ہوئی، آرگینک ویجیٹیبلز، آرگینک فروٹس. سو آرگینک یہاں پہ ہوگا. تو جب آپ یہ آرگینک کے نام پر پیج بنائیں گے تو پھر فردر آپ کی ایکٹیویٹی انہینس ہو جائے گی، اور راستے اسکائی از دی لمٹ. محتاجی سب سے بڑی ختم ہے. 20,000 کی آپ کو جاب ملتی ہے، 2 دن آپ کو 12 گھنٹے کی جاب پہ آپ کو امپلائی کیا جاتا ہے، 18 گھنٹے آپ سے کام لیا جاتا ہے، پے آپ کو 12 گھنٹے کے برابر کیا جاتا ہے، وہ بھی بہت ہی میگر.
दूसरे दिन आपको जब इंटरेस्ट नहीं रहता फायर कर दिया जाता है, आप फिर फाइल दबाई होती है और आप यतीमों की तरह फिर रहे होते हैं लोगों से भीख मांगते हुए कि मुझे जॉब दिला दें, जबकि आपके घर में, आपकी प्लेट में, आपकी झोली में ये सब कुछ पड़ा है। तो जो नेशनल जो इश्यूज़ हैं उनमें ये बहुत बड़ा नेशनल इशू है। मैंने ये 2 एग्जांपल्स आपके सामने रखी। अलहाज़ल क़यास, आप चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। पॉपुलेशन के ऊपर आपने शोर मचाया हुआ है, बच्चे 2 ही अच्छे। अगर इफ़ ये बात थी तो फिर चाइना सब इतनी बड़ी आबादी का मुल्क है, उन्होंने अपने सारे अवाम को प्रोडक्टिव कैसे बना लिया? अगर हमारा रहनुमा हमें ये बताएगा कि ये ज़्यादा होंगे तो खा जाएंगे सारा कुछ, इकोनॉमी को खा जाएंगे, आजूज और माजूज की मिसालें देखकर रेफरेंस के तौर पे अगर आप बताएंगे, तो मुझे ये बताओ कि फिर ये बाकी दुनिया पागल है। आज इकोनॉमी, वर्ल्ड की इकोनॉमी ने इंडिया का रुख किस लिए किया हुआ है? इसलिए कि वहाँ पे आबादी ज़्यादा है। जहाँ आबादी ज़्यादा है वो मार्केट इज़ बिगर। तो आप कौन सी फैमिली प्लानिंग के किस मंसूबे पे इतने सालों से चल रहे थे और अजीब अजीब दलाइल दे रहे थे? दैट्स व्हाई आई से इट्स अ कन्फ्यूजन। एनिमी ने आपको कन्फ्यूजन में डाला, छोटे छोटे किकबैक्स लोगों को दे दिए और उनको कोलैबोरेटर्स के तौर पे अपनी पॉलिसीज़ को फैसिलिटेट करने के लिए पोजीशंस पे लगा दिया। वो अपनी छोटी सी बोटी के लिए पूरी नेशन की पूरी भैंस को ज़बह करने के चक्कर में आ गए और उसका कितना लॉस हुआ। आज यही लोग, इनको आप प्रोडक्टिव बनाएं तो आपकी यही आबादी आपको बिल्कुल छोटी लगेगी और आपके दिल में तमन्ना पैदा होगी कि यार ये डबल होती तो ज़्यादा अच्छी थी, मेरी इतनी बैरन ज़मीन पड़ी थी सारी आबाद हो गई और कोई मुझे पानी की नहरें इनको नहीं देनी पड़ी, अल्लाह की बारिश के ऊपर तवक्कुल करके ये सारा कुछ प्रोड्यूस कर रहे हैं। घर के अंदर मुझे बताएं कितना पानी, ड्रिप फार्मिंग आजकल आपके सामने आई हुई है, तो आप तहकीक तो करें। आजकल के यूथ को ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, सिवाय इसके, आई ऑलवेज से, और यहाँ पर मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहूँगा कि सिवाय इसके मैं हमेशा एक वर्ड यूज़ करता हूँ, कमांड लेवल जिसका भी हो, घरेलू इंडिविजुअल से लेके ऊपर तक, आई हैव ओनली वन सेंटेंस टू से, ईदर वी आर इनकॉम्पिटेंट और वी आर कोलैबोरेटर्स। ये कैसे मुमकिन है कि सारी दुनिया के यूट्यूब हमारी हाथ के ऊपर सारे एनालिसिस रख रही है, मुल्क तरक्की कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं उसका एनालिसिस हमारे पास मौजूद है। हमारे अपने थिंक टैंक्स खूबसूरत किस्म की अच्छी अच्छी प्रपोजल्स डेली बेसिस पर दे रहे हैं ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स। वो प्रपोजल्स आप तक पहुंच रही हैं और हर लेवल के जिसको अल्लाह ताला ने इन्फ्लुएंस के लिए जितनी ताकत आपको दी है, हर अमीर से उसकी सल्तनत का सवाल पूछा जाएगा और तुम भी अपने घरों के अमीर हो। सो घर इज़ नॉट दिस होम ओनली। जिस जगह पर आपको सरबराही मुयस्सर है उसके आप अमीर हैं, दे आर सपोज टू बी योर सब्जेक्ट। तो ये सब एनालिसिस मौजूद होने के बावजूद, सारे रेप्लिकास अवेलेबल होने के बावजूद, ओनली वन ऑप्शन इज देयर। आप कहते हैं हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है, आप कहते हैं हमारे पास बंदे नहीं हैं। आप 50 वीडियोस इस टाइम यूट्यूब के ऊपर मौजूद हैं जो आपके रिसोर्सेज के ऊपर इमेंस किस्म का बताते हैं कि यू आर द रिचेस्ट कंट्री ऑन अल्लाह अर्थ। वो कौन सी चीज़ है इस वक्त जो दुनिया के अंदर आपके पास मौजूद नहीं है? एग्रीकल्चरल कंट्री आप गिने जाते हैं, आपके पास शानदार नहरी निज़ाम है, आप बेनिफिट क्यों नहीं कर रहे? द ओनली वन थिंग, यू हैव नो जस्टिफिकेशन व्हाटसएवर अदर देन दिस, ईदर वी आर इनकॉम्पिटेंट। ये मैं मानने के लिए तैयार, नो वन इज इनकॉम्पिटेंट। हर बंदा अपने शऊर के बारे में सब कुछ रखता है। यस, कोलैबोरेटर्स, दिस पॉसिबिलिटी इज ऑन द टॉप लाइन। ये कैसे मुमकिन है कि मेरा कारोबार तरक्की कर रहा हो, मेरी प्रमोशंस हो रही हों, मैं ग्रो कर रहा हूँ, मेरी फैक्ट्रीज ग्रो कर रही हों, मेरी गाड़ियाँ नए नए मॉडल्स की आ रही हों, मेरे बैंक बैलेंसेस ग्रो कर रहे हों, और एक गरीब पाकिस्तान सिर्फ रह गया है जो हर जगह पे स्ट्रगल कर रहा है। आप कहते हैं मेरे पास रिसोर्सेज नहीं, मेरे पास ह्यूमन रिसोर्सेज नहीं। आप 2 एग्जांपल्स आज की एग्जांपल से दी जा सकती हैं। बात तो बहुत लंबी की जा सकती है, लेकिन मैं प्रिसाइज टू द पॉइंट बात कर रहा हूँ। अब कोरोना का सिलसिला चल रहा है, आप देखें आपने लॉकडाउन को कैसे इन्फोर्स कर लिया। ह्यूमन रिसोर्सेज तो उतने ही थे आपके पास। आपके लिए कैसे मुमकिन हुआ कि आपने हर दुकान बंद करा दी? आपके लिए कैसे मुमकिन हुआ कि आपने हर शहरी को अपने घर तक मुक़य्यद कर दिया? कोरोना से तो वो पता नहीं मरेगा या नहीं मरेगा, इकोनॉमी से ज़रूर मर जाएगा, ऐसा ही है। फिर आपने प्लास्टिक के लिफाफे ख़त्म करना चाहे, आपने कर लिए।
कैसा छोटा सा काम है, इन्फोर्समेंट की मैं बात कर रहा हूँ, ये जस्टिफिकेशन ना दीजिए। यू नो पीपल आर नॉट, दे अंडरस्टैंड व्हाट्स हैपनिंग अराउंड। वॉर ऑन टेरर में आपने एक्टिविटी की, राइटली और रॉन्गली, वेल इट इज़ योर बिजनेस, और नेचुरली आप बेहतर जानते हैं, आवाम ने आपको अपनी राय से बेशुमार जगहों पर आगाह किया, बेशुमार टॉक शोज़ हुए, जो आज बैठे हैं वो कल इसके ऊपर बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू किया करते थे। वेल हम उसमें नहीं जाते, हम इसमें जाते हैं कि क्या आपने उसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसी की। तो ट्रिमेंडस इम्प्लीमेंटेशन हुई। एनिमी इज़ वेरी हैप्पी दैट यू नो गुड जॉब डन, हु वाज एट लॉस, सारे एनालिसिस मौजूद है, सारे स्टेटिस्टिक्स मौजूद है। आपने इंसानी जाने कितनी इसमें झोंक दी, आपने मईशत का कितना जनाजा इसके अंदर निकला, कितने बिलियंस एंड ट्रिलियंस डॉलर्स के आपके रोज़ के एनालिसिस आ रहे हैं, आर्टिकल्स में आ रहे हैं, टॉक शोज़ में आ रहे हैं, दैट दिस लॉस यू फेस्ड, डिड एनिमी रिकग्नाइज दैट? उन्होंने सिर्फ ज़बानी जमा खर्च से आपको पूरा कर लिया। सो वो कहते हैं ना, किसी ने क्या खूबसूरत बात की, तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। सो लेट्स इंडिविजुअल से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आपके लिए कोई बाहर से तो आएगा नहीं। अगर आप मैक्रो लेवल की तमन्नाएं रखते हैं, यू नो पीपल से वी थिंक ग्लोबली बट वी डू नॉट एक्ट लोकली, वेल सो स्टार्ट एक्टिंग लोकली एटलीस्ट, ठीक है। जो डूएबल्स हैं उनको ग्रिप करना शुरू कर दें। आपको बहुत बड़े लेवल के ऊपर, अगर आप यहाँ तक भी आप डिक्टेटेड हैं कि आम बंदे की ज़िंदगी को भी आपने सहल नहीं बनाना, ठीक है, और अगर वो बनने जा रही है तो आपने उसमें रोड़े अटकाने हैं, तो देन फॉर व्हाट यू आर एंजॉइंग दिस ऑल स्टेटसेस एंड ऑल पोजीशंस एंड ऑल पावर्स। क्वेश्चन पूछें अपने आप से, बड़े बड़े आए, बड़े बड़े चले गए, आप भी आए हैं, आप भी चले जाएंगे, बट हु इज, जिसको अल्लाह ने देना है वो तो देगा। बट देयर आर सर्टन थिंग्स, हम हर बंदा दिल में ग्रीडी है, हर बंदा दिल में चाहता है उसको अच्छे नामों से पुकारा जाए, वो तारीख़ में अच्छे नाम से जाना जाए, उसका नाम उसकी आने वाली नस्लों को जब लोग मुखातिब करें तो इज़्ज़त से उसका नाम लें, आने वाली नस्लें इस बात पर शर्मिंदा ना हों कि हमारे आबा कैसे थे। मीर जाफ़र और मीर सादिक की जो नस्ल चल रही होगी, लाजमी बात है कि वो मुंह छुपाती फिर रही होगी और वो कभी अपना तारुफ नहीं कराएगी कि मैं मीर जाफ़र का लकड़ पोता हूँ, कराएगी? ऑफ कोर्स नॉट। लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जना के साथ उनका मुलाजिम भी होगा तो फ़ख्र से बताएगा मैं कायद आज़म मोहम्मद अली जना का मुलाजिम था, और इज़्ज़त पाएगा। आज भी उनके, उस दिन मैं वीडियो देख रहा था कि उनके जो ज़ाती मुलाजिम थे जिनको आपने लाइफ टाइम जॉब फैसिलिटी का कहा था, उसको आज भी नौकरी पे वो जाता है, उसको मिलती है, उसको इज़्ज़त मिलती है, उनके इंटरव्यूज़ आते हैं। फॉर व्हाट? बिकॉज समबडी डिड वंडरफुल जॉब फॉर ह्यूमैनिटी। इतने करोड़ अवाम के लिए उन्होंने इज़्ज़त के रास्ते पे अपनी मेहनत को खर्च किया, अपने टैलेंट को, अपनी कॉम्पिटेंस को खर्च किया। अल्लाह ने आपको कॉम्पिटेंस दी, माल दिया, औलाद दी, इज़्ज़त वक़ार दिया, सब कुछ मुयस्सर आया, लेकिन आपने उसको सारे को खूब सहर होकर खाया। बट जब डिलीवर करने की बारी आई तो आपने पॉलिटिक्स करना शुरू कर दी। मकरू व मकरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ऐसे नहीं होगा। आप कहाँ यहाँ से बच के चले जाएंगे, मुझसे, जायद से, बकर से, मिस्टर एक्स वाई जी से, यू कैन नॉट सर्वाइव, डोंट डू इट, ठीक है। हमारी एडवाइस ये है, बिकॉज वी आर नॉट हेयर फॉर द पॉलिटिक्स। हमने आपको कन्फ्यूजन्स क्लियर करनी है, सो हम कन्फ्यूजन्स क्लियर कर रहे हैं। अब जो जिस लेवल पर, ये ना समझें कि हर चीज़ हुकूमत करेगी, नो, हर चीज़ फलाना करेगा, नो। आप जहाँ तक आपके पास कॉम्पिटेंस मौजूद है, जितनी है, आपके घर में है तो आप घर को कन्वर्ट करें। आपके पास ज़्यादा वसी ज़मीन है, आप उस सारी को आबाद करें। आपके पास उससे ज़्यादा वसअत है, लोगों को फैसिलिटेट करें, एंड दिस इज़ हाउ ये फैलता फैलता सिस्टम चलता जाएगा। यही वो वजह है कि हमारे यहाँ सफाई के निज़ाम में भी खलल है कि 4 बंदे महल्ले में इस बात पर इत्तफाक नहीं करते। अगर अल्लाह ने मुझे वसअत दी है, मैं अकेला ही एक स्वीपर उस महल्ले में रख लूँ और ख़ुद पे करूँ, कितनी बड़ी सेटिस्फैक्शन है कि महल्ला सारा गंद फैला रहा है,
اینڈ اللہ نے مجھے توفیق دی ہے کہ میں نے پورے محلے کے لیے ایک سویپر کو انگیج کیا ہے اور وہ ریگولرلی سارے کو صفا کرتا ہے۔ ذرا آپ اپنی سیٹسفیکشن کا اندازہ لگائیں، اللہ کی خوشی کا اندازہ لگائیں، اور لوگ آپ کی کتنی عزت کریں گے، بیکاز دے وڈ کم ٹو نو انہوں نے اپنے 4 آنے بچا لیے، کنٹریبیوٹ نہیں کیا، آپ نے ٹوٹل دے کر ایک سویپر کو انگیج کر لیا، تو سب کے دل میں آپ کی عزت آئے گی۔ الحاظ القیاس ایگزامپلز بہت سی دی جا سکتی ہیں۔ یہاں پر میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو آپ اس پر سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ نئے آنے والے دوست احباب، دعا ہے اللہ تعالیٰ میں سمجھ عطا فرمائے، ہر لیول پر ہمیں نیک صالح متقی رہنما نصیب فرمائے، تاکہ ہم اپنے اس معیشت کے جتنے بھی پرابلمس ہیں ان کو سولو کر سکیں اور عافیت میں رہ سکیں اور دوسروں کی مدد کر سکیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔